अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नासर बरकत आपसे मुखातिब है। तमाम तर तारीफ़ें नबी आखिरुज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक की कायनात है, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं। एक तो खबर इमरान रियाज खान साहब हैं जो कि पाकिस्तान में इस वक्त टॉप ट्रेंड बने हुए हैं। एक और खबर है और एक फरमान जारी हुआ है और 20 मखसूस लोगों को चुना गया है, 20 तोते चुने गए हैं, वो आपको बताते हैं। लेकिन एक और खबर है और ये बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। पंजाब के अंदर जो नाजायज निगरान वजीर आला हैं जो अपनी लिमिट को एक्सीड कर गए हैं, जो पाकिस्तान के कवानीन को एक्सीड कर गए हैं, और उसके अभी भी कुर्सी के ऊपर बैठे हुए हैं। इस मुल्क के अंदर जंग कुर्सी की है। इस मुल्क के अंदर मालाती साजिशें, जो सारा माहौल बनाया जाता है कुर्सी के लिए बनाया जाता है, और वो जो कुर्सी के ऊपर बैठे हुए वो हिलने को तैयार नहीं है। अब उनकी लिमिट में खत्म हो गई है, लेकिन उसके बावजूद वो वजीर आला भी बने हुए हैं। कब्रिस्तान के ऊपर जाते हैं तो कालीन बिछाए जाते हैं ताकि उनके जूते गंदे ना हो। उन्होंने अपने चैनल्स के ऊपर, मीडिया जो ग्रुप है उनका, वहां पर उन्होंने इंतखाबात करवाए, इलेक्शन करवाए, लेकिन उनकी सबसे बड़ी गलती यह साबित हुई कि उन्होंने वहां पर तहरीक इंसाफ को भी मौका दे दिया। तो उसके बाद जो झाड़ू फिरा है, जो वहां पर झाड़ू फिरा है, वो तबाही फिरी है, वो आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले जो बड़ी खबर है, एंकर इमरान रियाज खान साहब पाकिस्तान में टॉप ट्रेंड कर रहे हैं। इमरान रियाज खान पाकिस्तान की सबसे बड़ी आवाज है, पाकिस्तान की सबसे मजबूत आवाज है। रिजीम चेंज के बाद जिस आवाज ने इंपैक्ट डाला है पाकिस्तान में और ग्लोबली, वो एंकर इमरान रियाज खान साहब की आवाज है। उसके बाद उन्हें उठाया जाता है, गायब किया जाता है, जुल्म की एक इंतहा कायम की जाती है। लेकिन अभी उनके जो वकील हैं मियां अली अशफाक साहब, पाकिस्तान के प्रोमिनेंट लॉयर भी हैं, उनके दोस्त भी हैं, उनका यह कहना है कि इमरान रियाज खान तकरीबन 1 महीने में या 2 महीनों में या फिर इससे भी कम टाइम में दोबारा से साफती जिम्मेदारियों पर वापस आ रहे। दोबारा से इमरान रियाज बोलेगा, इमरान रियाज एक दफा फिर बात करेगा, फिर ललकारेगा और फिर वो खुलकर बोलेगा और खुलकर बातचीत करेगा। एंकर इमरान रियाज खान ने इस माशरे को बोलना सिखाया है। सच्ची बात यह है कि एंकर इमरान रियाज खान सबकी जुबान है, और लोगों को, बहुत सारे लोगों को जो जो बोलने की हिम्मत आई है, वो इमरान रियाज खान साहब की तरफ आई है, की वजह से आई है। हमने ये भी देखा है कि इमरान रियाज खान साहब ने ऐसी ऐसी शख्सियात को पुकारा है, ऐसी ऐसी शख्सियात को ललकारा है कि जिनके बारे में पाकिस्तान में गुमान भी नहीं किया जा सकता था। तो ये क्रेडिट तो उन्हें जाता है, लेकिन उसके बाद जो कीमत उन्होंने अदा की है, ये कीमत सिर्फ उन्होंने नहीं बल्कि पाकिस्तान की एक तारीख की शक्ल के ऊपर एक बदनुमा दाग लगा है कि जिस तरह से इमरान रियाज खान साहब को 4 साढ़े 4 माह गायब रखा गया, उनकी फैमिली को अजियत दी गई। लेकिन उसके बाद जब वो बंदा वापस आता है तो वापस आने के बाद एक ही बात वो कह रहा है कि मैंने अपने ज़मीर का सौदा नहीं किया और मैं जीत कर वापस आया हूं। इससे पहले एक वीडियो भी वायरल हुई जहां पर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब, जो कि अगेन एक बड़ी रेप्यूटेड शख्सियत है, बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत है और एक बड़े कदकाठ वाली एक बड़ी हम्बल शख्सियत भी है, उन्होंने अचानक से इमरान रियाज खान साहब के ऊपर एक ऐसी स्टेटमेंट जारी कर दी कि जिसके बाद 2-3 बार मैंने देखा कि वाकईतन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब भी बातचीत कर रहे हैं, जहां पर उन्होंने कहा जी इमरान रियाज खान के साथ जो कुछ हुआ है उस पर दुख तो है, लेकिन ये मकाफाती अमल है। क्योंकि जब हमीद मीर के साथ हुआ था, जब असदुर साहब के साथ हुआ था, जब मतिउल्लाह जान साहब के साथ हुआ था, तो इमरान रियाज खान साहब ने कहा था कि ऐसा होता है। तो उसके ऊपर इमरान रियाज खान साहब की टीम ने एक सोशल मीडिया के ऊपर वीडियो सर्कुलेट कर रही है, तकरीबन 50 सेकंड की है, वो वीडियो उन्होंने जारी की जहां पर इमरान रियाज खान साहब, हामिद मीर साहब, असदुर साहब या मतिउल्लाह जान साहब बाकायदा से तनकीद भी कर रहे हैं और बाकायदा से मुजम्मत कर रहे हैं, और खुलकर उनका यह कहना है कि जनाब ये नहीं होना चाहिए, यानी जोर जबरदस्ती से आप आवाजें ना बंद करें, आप जुबानें ना खींचें। लेकिन उसके बाद चलें, अगर बहुत सारे लोगों को शक है, ये डाउट है कि उतना खुलकर इमरान रियाज नहीं बोला, तो उसके बाद यानी इमरान रियाज को जब गायब किया गया, उससे पहले जितनी भी तकारीरें इमरान रियाज खान साहब ने की, उन्होंने कहा कि हमें पता नहीं था, हमें बहुत सारी चीजें दिखाई गई या देखी हमने जिन पर हम यकीन कर गए, लेकिन वो झूठ पर मबनी थी, वो फ्रॉड पर मबनी थी। लिहाजा उन्होंने कहा हमसे गलती हुई है, और ये कई दफा इमरान रियाज खान साहब ये कह चुके हैं, मान चुके हैं कि हमसे गलती हुई है और बहुत सारी चीजें हम सही टाइम पर नहीं समझ सके, बल्कि अब यूं कह लीजिए पूरा पाकिस्तान सही टाइम पर नहीं समझ सका, और अब बहुत सारे लोगों की आंखें खुल रही हैं और लोगों को बहुत कुछ समझ आ रहा है। अब एक और जो खबर है, खबर यह है मार्केट के अंदर कि पाकिस्तान के तमाम तर टीवी चैनल्स, पाकिस्तान के तमाम तर साथियों में से 20 लोगों को चुना गया है और 20 लोगों की लिस्ट जारी की गई है कि पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर आकर, न्यूज चैनल्स पर आकर सिर्फ ये 20 लोग बोलेंगे, ये 20 लोग भीपर देंगे, इन 20 लोगों को अपने मेहमान बुलाना है, ये 20 लोग आपके साथ बातचीत करेंगे और ये 20 लोग पॉलिटिकल कमेंट्री करेंगे। यानी इसके अलावा कोई बात ना करे, इसके अलावा जुबानें बंद कर दो, जुबानें खींच दो, गर्दन के ऊपर लात रख दो, इनकी तबाही फेर दो, लेकिन इन्हें बोलने नहीं देना। तो 20 लोग जो चुने गए हैं, उनमें कामरान शाहिद साहब भी हैं, उनमें मुनीफ फारूक साहब भी हैं, बैरिस्टर साहब, उनमें वो शख्सियत है जिन्होंने अगवा हुए लोगों के इंटरव्यूज किए हैं, इनमें वो शख्सियत है जो कि मियां नवाज शरीफ साहब को निजात दहिंदा या मसीहा समझते हैं। लिहाजा मखसूस लोगों को चुनकर उनकी लिस्ट बना दी गई है कि पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर आकर जो कमेंट्री होगी वो सिर्फ और सिर्फ ये शख्सियत करेंगी, इसके अलावा कोई नहीं बोलेगा। यानी बोलने की आजादी नहीं है, यानी कि आपने 25 करोड़ में से 20 लोगों को चुन लिया है, ये लोग बोलेंगे, बाकी कोई भी बंदा नहीं बोलेगा, और बाकी जो भी बोलेगा उसे खामोश होना पड़ेगा, नहीं तो उसे खामोश करवाया जाएगा। और ये कुछ हम पाकिस्तान के अंदर देख रहे हैं। अब पाकिस्तान में हो क्या रहा है कि इमरान खान की एक तो सर्वे करवाना बहुत यानी बड़ी गलती थी। आ चुकी जो भी सर्वेज है इमरान खान ने उन्हें बीट किया है,
اس کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ 100 لوگوں کی مزید لسٹ موجود، 1000 لوگوں کی مزید لسٹ موجود ہے جنہیں گرفتار کیا جائے گا. تحریک انصاف کی 1000 لوگ مزید ہیں، 1000 مزید شخصیات ہیں جنہیں گرفتار کیا جائے گا، پکڑا جائے گا، اور انہیں بھی جیل کی کال کوٹری میں یا ٹی وی کے ذریعے یا پھر جو پریس ریلیز ہیں یا پریس کانفرنسز ہیں ان کے ذریعے ان سے پارٹی چھڑائی جائے گی، اور اس کے بعد انتخابات کی طرف اگر انہوں نے جانا ہوا تو جائیں گے. اب محسن نقوی صاحب جو کہ ناجائز ظاہر اپنا جائز جو ٹائم تھا پورا کر چکے ہیں، نگران وزیر اعلیٰ ہیں، ان کے جو پلیٹ فارمز ہیں، ان کے جو چینلز ہیں، ان کا جو میڈیا گروپ ہے جس میں 24 ہے، سٹی 42 ہے، روہی ہے، مختلف اخبارات بھی ہیں، وہاں پر ایک بڑی تعداد میں جرنلسٹ لوگ، بہت ساری شخصیات کام کرتے ہیں، ریسرچرز ہیں، پروڈیوسرز ہیں، صحافی ہیں، مختلف لوگ ہیں، کیمرہ مین ہیں، وہاں پر کام کرتے ہیں. تو یہ انٹرنل انتخابات کرواتے ہیں. اس دفعہ پھر انہوں نے انتخابات کروائے ہیں، اور وہاں پر مسلم لیگ نون بھی تھی، پی ٹی آئی بھی تھی، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تھے، یہ سارے تھے. تو جو انٹرنل انتخابات ہوئے ہیں ان کی بڑی کھل کر کہانی سامنے آئی ہے کہ وہاں پر ایک تو تحریک انصاف کو انٹرنلی چینلز کے اندر بھی کیمپین نہیں کرنے دی گئی، کسی کو بولنے نہیں دیا گیا، اور کہا گیا کہ آپ نے نہ تو تحریک انصاف کا جھنڈا لے کر آنا ہے، نہ ہی ان کی ٹوپی پہننی ہے، نہ ہی گلے میں آپ نے یا ہاتھوں کے ساتھ لپیٹا ہوا تحریک انصاف کا جھنڈا ہو، اور نہ ہی کوئی کیمپین ہوگی، لہٰذا تحریک انصاف کا نام نہیں لیا جائے گا، باقی تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کیمپین کر لیں. تو یہی ہوا، اللہ گلہ ہوا، نون لیگ کے نعرے لگے، نواز شریف صاحب کے نعرے لگے، بڑا رولا پڑا. پھر چینل کے اندر سے کچھ ویڈیوز آئی جہاں پر نوجوانوں نے نعرے لگانے شروع کر دیے عمران خان کے. لیکن جب انتخابات ہوئے تو یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جو انتخابات کا روم تھا جہاں پر باقاعدہ سے الیکشنز ہوتے تھے، ووٹنگ بوتھ تھا جہاں پر ووٹ ڈالتے تھے، وہاں پر کچھ اتھارٹیز کھڑی ہوئی اور انہوں نے کھڑے ہو کر ہدایت جاری کی کہ آپ نے پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں ڈالنا، نون لیگ کو ووٹ ڈالنا ہے. جب ووٹ نکلے تو بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 75% ووٹ عمران خان کے کھاتے میں گئے، 16% ٹوٹل نون لیگ کے کھاتے میں گئے، اور باقی سارے آگے پیچھے کے 2-2 4-4. 75% جو عمران خان کے کھاتے میں گئے، اس کی وجہ سے ابھی تک کی خبروں کے مطابق رزلٹ ہی جاری نہیں کیا، یعنی رزلٹ کوئی روک دیا ہے کہ رزلٹ جاری نہیں کرنا. اور بتایا جا رہا ہے کہ محسن نقوی صاحب کو شاید کسی بڑی شخصیت نے کال کی اور کال کر کے کہا کہ آپ کے چینلز کے اوپر ظاہر ہے خبر چلے گی، اور اگر یہ خبر باہر آ گئی تو پھر تباہی پھر جائے گی، برائے مہربانی آپ نے رزلٹ اناؤنس نہیں کرنا، جو مرضی کر لیں. لہٰذا ان انتخابات کے اوپر پردہ ڈال دیا گیا ہے، ان انتخابات کو ٹیبل کے نیچے ڈال دیا گیا ہے، بڈ کے نیچے ڈال دیا گیا ہے، سرانے کے نیچے ڈال دیا گیا ہے، اور ان کا بھی رزلٹ جاری نہیں کیا گیا. تو اس ملک کے اندر جو ڈر ہے، خوف ہے، وہ اس لیول تک پہنچ چکا ہے کہ چینلز کے اندر بھی انتخابات یعنی انہیں عذاب بنتے ہوئے محسوس ہو رہے ہیں. اب ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ جو بھی سرویز ہیں وہ عمران خان کے حق میں صرف آپ کے سامنے ایک لیٹر شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. یہ لیٹر سنم جاوید صاحب کے والد نے شیئر کیا ہے، سوشل میڈیا پر اس وقت بہت زیادہ وائرل ہے. اب سنم جاوید وہ ہیں جن کی بیٹیاں انتظار کر رہی ہیں. سنم جاوید وہ ہے جو تحریک انصاف کی کوئی ٹکٹ ہولڈر نہیں ہے، ایک عام سی نوجوان لڑکی ہے جو سوشل میڈیا پر عمران خان کو ٹھیک سمجھتی تھی اور ان کے حوالے سے کیمپینز کرتی تھی، ویڈیوز بناتی تھی، ٹک ٹاک بناتی تھی. تقریباً 200 دن ہو گئے اور مشکل ترین دور سے تحریک انصاف کی یہ خاتون سنم جاوید گزری ہیں. اس کے بعد انہوں نے خط لکھا ہے، یعنی ان کے بار بار گرفتاری انہیں چھوڑنا نہیں ہے، جو بھی ہو جائے. تو خط میں وہ لکھ کے آ رہی ہیں، زبان جو استعمال کر رہی ہیں اس کے اندر پیغام ہے. وہ لکھتی ہیں کہ کیا ڈنڈے کے زور پر پارٹیاں ختم ہوتی ہیں؟ کیا زبردستی کسی کی عزت، محبت، احترام کو دل سے نکالا جا سکتا ہے؟ کیا جھوٹی گواہی، جھوٹا الزام، جھوٹی پریس کانفرنس کرنے والوں کو سب معاف ہو جاتا ہے؟ ہماری تربیت پر سوال کرنے والوں نے ایک 70 سالہ آدمی سابق وزیر اعظم کو دھکے مارنے والوں کی تربیت کے اوپر کیا سوال کیے ہیں؟ یعنی جس طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے خان کو گرفتار کیا گیا تھا اس پر وہ سوال کر رہی ہیں. احتجاج پر کیوں گئے؟ ہم نے یہ سوال پوچھنے والوں نے کیا یہ پوچھا ہے کہ لوگوں کے گھروں کی دیواریں کیوں پھلانگی گئی ہیں؟ دروازے توڑنے کا رواج کس نے ڈالا ہے؟ ہماری زبان پر سوال کرنے والوں نے یہ پوچھا ہے کہ یہ کیسا آزاد ملک ہے کہ جہاں پر آپ بات نہیں کر سکتے، جہاں پر بولنے کی آزادی نہیں ہے؟ میری زبان ہے، میری ملکیت ہے، کسی کی جاگیر نہیں ہے، میں بولوں گی اور عمران خان کے حق میں بولوں گی. تو یہ بڑا کلیئر میسج ہے اور یہ بڑا کلیئر پیغام ہے. خود ہی اندازہ لگا لیں کہ سروے ہوں، انٹرنل انتخابات ہوں، سنم جاوید ہوں، ایک مثال بنتی جا رہی ہے. اور یہ جتنا آگے بڑھے گا یہ معاملہ اور تبتا جائے گا، چونکہ عوام کی ضد کوئی اور بن چکا ہے. عوام کسی اور طرح سے سوچتی ہے اور طرح سے دیکھتی ہے، اور 2+2 4 نہیں کرتی، پھر 2+2 7 بھی کرتی ہے. لیٹس سی معاملات کس طرف جاتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.